अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आयशा चौधरी और आप देख रहे हैं पॉपुलर न्यूज। आइए जानते हैं हेडलाइंस। अमरीका मसले कश्मीर के हल पर मुस्बत किरदार अदा कर सकता है। वज़ीर-ए-आज़म का कहना है कि मकबूजा कश्मीर में इंसानी बहरान पैदा होने से इलाकाई इस्तेहकाम को खतरा लाहक है। पाकिस्तान अफगानिस्तान में अमन का ख्वाह है, पूरी दुनिया में कश्मीरियों का सफीर बनूंगा, हर सतह पर मजलूम कश्मीरियों की आवाज़ बुलंद करूँगा। इमरान खान की अमरीका में मुकीम कश्मीरियों के वफ़द से मुलाकात में गुफ्तगू। हिटलर मोदी होश करो, वाशिंगटन और ह्यूस्टन में मोदी के खिलाफ एहतजाज, मुजाहिरों में इंसानी हकूक की मारूफ तंजीमें भी शामिल। मुजाहिरीन की मोदी के खिलाफ नारेबाजी, न्यूयॉर्क में आल पार्टी कॉन्फ्रेंस। नईमुल हक बोले, इमरान खान के खिताब के बाद कश्मीर की तहरीक जोर पकड़ेगी। गिलगित में अलमनाक हादसा, बस पहाड़ से टकरा गई, 10 फौजियों समेत 26 अफराद जां बहक। हादसा तेज रफ्तारी के 22 मोड़ काटते हुए पेश आया। पाक फौज की इमदादी टीमों ने मैयतों और जख्मियों को CMH गिलगित मुंतकिल कर दिया। ISPR के मुताबिक जख्मियों को CMH में तमाम सहूलियात फ्राहम की जा रही हैं। डिस्ट्रिक्ट पुलिस लाइन भक्कर में आज जनरल परेड का इनेकाद किया गया। पुलिस मुलाजमीन की फिटनेस, डिसिप्लिन और टर्न आउट का मुआयना किया गया। परेड में SDPOs, SHOs, लेडीज पुलिस और अलीट फोर्स के नौजवानों ने शिरकत की। परेड के बाद DPO भक्कर ने MT सेक्शन का मुआयना किया, जहां पुलिस के जेरे इस्तेमाल गाड़ियों की इंस्पेक्शन की गई। हवेली बहादुर शाह जिला झंग में यूथ ग्रुप की तरफ से सफाई मुहिम का आगाज किया गया, जिसमें इलाके के नौजवानों ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया और मिलकर हवेली बहादुर शाह में अमली सफाई मुहिम का आगाज करके इलाके में एक नए काम की बुनियाद रखी। इस मुहिम के ऑर्गेनाइजर मोहम्मद आकिल इसहाक, हुजैफा अब्बास हाशमी और इमरान हैदर ने तमाम शिरकत करने वाले अहबाब का शुक्रिया अदा किया। हवेली बहादुर शाह की ताजर बरादरी और अवाम ने यूथ ग्रुप के इस काम को सराहते हुए आइंदा भरपूर साथ देने का वादा भी किया। पिपला MM रोड पर कार की मोटरसाइकिल को टक्कर, हादसे के 22 मोटरसाइकिल सवार नौजवान जा बहक, जबकि खातून जख्मी। जख्मी खातून को तश्वीशनाक हालत में डिस्ट्रिक्ट अस्पताल मियांवाली मुंतकिल कर दिया गया। मियांवाली कैडेट कॉलेज ईसा खेल तरक्की की नई राहों पर गामजन। प्रिंसिपल कैडेट कॉलेज ईसा खेल मेजर रिटायर्ड अताउल्ला खान का कहना है कि कैडेट कॉलेज ईसा खेल को मुल्क का बेहतरीन कॉलेज बनाने के लिए तमाम दस्तयाब वसाइल को बरोए कार लाया जा रहा है। इन्होंने एंटर हाउस क्रॉस कंट्री चैंपियनशिप के खिलाड़ियों से खिताब करते हुए कहा कि कॉलेज की कारकर्दगी तसल्ली बख्श है, जबकि दाखिलों और कैडेट्स को तालीमी सरगर्मियों के अलावा रिहाइश, खुराक और खेलों के सामान समेत दीगर हम नसाबी सरगर्मियों की फ्राहमी के लिए भरपूर इकदामात किए जा रहे हैं। घोट की कादिरपुर शहर में नम्रता के कातिलों की गिरफ्तारी ना करने पर शहरियों का एहतजाज। शहरियों का कहना है कि नम्रता हमारे जिले की शान थी, नम्रता एक बहादुर लड़की थी, वो खुदकुशी नहीं कर सकती। हमारा मुतालबा है कि नम्रता के कातिलों को फौरी गिरफ्तार किया जाए। ओस्ता मोहम्मद एरिगेशन कॉलोनी के रिहायशी गुलाम फारूक ने खुद को गोली मारकर खुदकुशी कर ली। नाश को सिविल अस्पताल में पोस्टमार्टम के बाद वर्सा के हवाले कर दिया गया। पुलिस ने मजीद कार्रवाई शुरू कर दी। आबादी के लिहाज से जिला मियांवाली का दूसरा बड़ा शहर कंदिया, जहां पर मुकामी और जिला इंतजामिया की गफलत की वजह से सीवरेज सिस्टम बुरी तरह से तबाह और बर्बाद हो चुका है। मजीद तफसीलात जानते हैं फैजी मलिक के इस रिपोर्ट में।
جی بالکل، ضلع میاں والی کا دوسرا بڑا شہر کندیاں، جہاں پر عوامی، سماجی، سیاسی نمائندوں کی عدم توجہ اور مقامی و تحصیل انتظامیہ کی نااہلی کی وجہ سے پورے شہر کا سیویج سسٹم نکارا ہو چکا ہے۔ نکاسی آب کا مناسب بندوبست نہ ہونے کی وجہ سے شہر بھر کی سیویج کا گندا پانی دریا سندھ اور اس کے ملحقہ جھیلوں میں ڈالا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے دریا سندھ کے کنارے آباد لوگ پانی کی بدبو اور میونسپل کمیٹی کی طرف سے جہاں پر روزانہ کی بنیاد پر پھینکی جانے والی گندگی سے شدید پریشان ہیں۔ کندیاں کے عوامی سماجی حلقوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب، کمشنر سرگودا ڈویژن اور منتخب سیاسی نمائندگان سے مطالبہ کیا ہے کہ فوری طور پر کندیاں شہر میں سیوریج سسٹم کی بحالی کے لیے کثیر فنڈ جاری کیے جائیں اور شہر کے گندے پانی کو دریا سندھ میں چھوڑنے کی بجائے اس کا متبادل انتظام کیا جائے۔ فاؤنٹین ہاؤس کے زیر اہتمام سٹاف ممبران کے لیے یادداشت کی کمی پر تفصیلی لیکچر دیا گیا۔ بھولنے کی بیماری کی مختلف وجوہات کے بارے میں آگاہی دی گئی، جن میں سر فہرست اکیلا پن ہے۔ نوجوان نسل میں سگریٹ نوشی بھی اس کی ایک بڑی وجہ قرار دی گئی۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اس بیماری میں انسانی دماغ کے سکڑنے کا عمل شروع ہو جاتا ہے، بعد ازاں انسان بھولنے کی بیماری میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ بر وقت علاج سے اس پر قابو پایا جا سکتا ہے۔ ڈی آئی جی آپریشنز لاہور اشفاق خان کی ہدایت پر ایس پی ماڈل ٹاؤن عمران احمد ملک کی زیر نگرانی ڈویژن بھر کے تعلیمی اداروں کے گرد و نواح میں منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری۔ کانا پولیس نے سلیم کو 1 کلو 250 گرام سے زائد چرس سمیت گرفتار کر لیا، جبکہ فیصل ٹاؤن پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے بابر سے 150 گرام ہیروئن برامد کر لی۔ بدین ضلع بھر میں مرغی نایاب، قیمتیں آسمان سے باتیں کرنے لگی۔ مرغی کا گوشت فی کلو 400 سے 450 روپے فروخت ہونے لگا۔ شہری مرغی کا گوشت خریدنے سے قاصر، شہریوں نے کہا مرغی کے گوشت میں 5 روز میں 200 کا اضافہ حکومت اور انتظامیہ کی نااہلی ہے۔ ایبٹ آباد آل پاکستان بکلا کنونشن جلال آباد آڈیٹوریم میں شروع۔ کنونشن میں ملک بھر سے تحصیل، ڈسٹرکٹ، ہائی کورٹ، سپریم کورٹ، بار ایسوسی ایشن کے نمائندوں نے شرکت کی۔ پاکستان بار کونسل کا نمائندہ وفد بھی کنونشن میں شریک۔ بکلا کی کشمیر سے بھرپور یکجہتی کا اظہار، بھارتی فوجی مظالم کی مذمت۔ ایبٹ آباد کنونشن میں ججز تعیناتی سمیت ججز کے خلاف ریفرنس دائر کرنے کی نئی قانون سازی پر بھی مشاورت کی جائے گی۔ اوستا محمد ایس ایس پی جعفر آباد ایاز بلوچ کی ہدایت پر ایس ایچ او کیٹل فارم تھانہ مقبول حسین جمالی نے کھلی کچہری کا انعقاد کیا۔ کھلی کچہری سے ایس ایس پی جعفر آباد ایاز بلوچ، پاکستان سنی تحریک کے صوبائی صدر محمد علی جتک نے خطاب کیا۔ ایس ایس پی جعفر آباد نے امن و امان کے بارے میں پولیس کی اجتماعی کارکردگی کو بھی سراہا۔ نیوز روم سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے پاپولر نیوز۔